अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अदनान आदिल और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल अदनान आदिल जर्नलिस्ट। आज हमारा मौजू आलमी सियासत है। स्पेन में होने वाला नेटो फौजी इत्तेहाद का इजलास और उसकी अहमियत। दोस्तों, गुज़श्ता रोज़ स्पेन के शहर मैड्रिड में नेटो फौजी इत्तेहाद का अहम इजलास शुरू हो गया। अमरीका, बरतानिया समेत रुकन ममालिक के सरबराहान आला सतह के वफूद के साथ नेटो के इजलास में मौजूद हैं। नेटो के मौजूदा इजलास का वाहिद एजेंडा ये है कि रूस और चीन के खिलाफ अमरीका और उसके यूरोपीय इत्तेहादियों की नई हिकमत अमली बनाई जाए। जारी इजलास में रूस के हमसाये में वाक़ दो ममालिक स्वीडन और फिनलैंड को नेटो में शामिल होने की बाकायदा दावत दे दी गई। नेटो का पुराना रुकन मुल्क तुर्की पहले तो इनकी शमूलियत पर एतराज़ कर रहा था, लेकिन उसने कुछ यकीन दहानियों के बाद नए अरकान की शमूलियत कबूल कर ली। नेटो दुनिया का सबसे बड़ा 30 रुकनी फौजी इत्तेहाद है, यानी इसमें 30 ममालिक शामिल हैं। नेटो के चार्टर के तहत एक मुल्क पर हमला सब रुकन ममालिक पर हमला तस्वुर होता है और सब रुकन ममालिक मिलकर उस मुल्क का दिफा करने के पाबंद हैं। नेटो के इस वक्त स्पेन में होने वाले सरबराही इजलास में 4 गैर रुकन ममालिक को भी तारीख़ में पहली बार शिरकत की दावत दी गई है, जो बहुत हैरान कुन बात है। इन मुल्कों में जापान, जनूबी कोरिया, ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड शामिल हैं, यानी बहरुल काहिल के ममालिक। जापान और जनूबी कोरिया को दावत देना उन्हें चीन से डराने और चीन के गिर्द घेरा डालने की अमरीकी पॉलिसी का हिस्सा है। चीन ने नेटो की तोसी पर सख्त तशवीश का इजहार किया है। कल यूक्रेन पर अक़वाम मुत्तहिदा की सिक्योरिटी काउंसिल में ब्रीफिंग हुई। वहाँ चीन के नुमाइंदे ने कहा कि उसे एशिया पैसिफिक तक नेटो की तोसी पर तहफ़्फ़ुज़ात हैं, रिजर्वेशंस हैं। उसका कहना था कि सर्द जंग के बाद बनने वाले इस फौजी इत्तेहाद को यूरोप तक ही महदूद रखा जाए। इन ममालिक की शिरकत से मुताल्लिक, यानी जो बहरुल काहिल के ममालिक शरीक हुए हैं, बरतानवी वज़ीर ख़ारजा लिज़ ट्रस ने बरतानिया के ईवान नुमाइंदगान यानी पार्लिमान में एक अहम बयान दिया। उनका कहना था कि नेटो ममालिक की जानिब से बुरे वक्त का इंतज़ार करने की पॉलिसी को तर्क करना होगा। ये सोच कि यूक्रेन जंग के बाद अब कुछ बुरा नहीं होगा बिल्कुल गलत है, ये उनका कहना था। और वो ये भी कह रही थी कि यूक्रेन को असलहा फराहम करने का काम यूरोपीय ममालिक को बहुत पहले शुरू कर देना चाहिए था। चीन को हदफ बनाते हुए बरतानवी वज़ीर ने कहा कि ताइवान को अपने जहन में रखते हुए हमें अहम फैसले करने होंगे। याद रहे, चीन ताइवान को अलग मुल्क तस्लीम नहीं करता, बल्कि उसे अपना बागी सूबा तस्वुर करता है। बरतानवी वज़ीर का कहना था कि ताइवान को भी दिफाई साजो सामान की फराहमी फौरी तौर पर शुरू कर देनी चाहिए, क्योंकि इस सामान से मुताल्लिक ट्रेनिंग और तनसीब के मामलात में खासा वक्त लगता है। बरतानवी वज़ीर आज़म बोरिस जॉनसन ने भी चीन के बारे में शुबहत का इजहार किया। उनका कहना था कि यूक्रेन हमले के बाद दुनिया का बहुत सख्त रद्द अमल सामने नहीं आया। जाहिर है उनका इशारा चीन की तरफ था, जिसने उस तरह पाबंदियां रूस पर नहीं लगाई जिस तरह यूरोपीय ममालिक ने लगाई हैं या इंडिया ने। तो उनका कहना था कि मुमकिना तौर पर चीन भी ये हिम्मत पकड़ सकता है कि वो ताइवान पर कब्जा कर ले। अभी से मंसूबा बंदी करना होगी। दरअसल बरतानिया हमेशा अमेरिका की ज़ुबान बोलता है, जो अमेरिका खुद नहीं कहता बरतानिया से कहलवा देता है। तो दोस्तों, ये जो नेटो है, इसका थोड़ा सा हम बैकग्राउंड जानें कि ये दूसरी जंग अज़ीम के बाद 1949 में इसकी बुनियाद रखी गई थी। अमरीकी सरबराही में 12 ममालिक ने इसे कायम किया था। बानी अरकान में अमरीका था, बरतानिया, फ्रांस, बेल्जियम, कनाडा, डेनमार्क, आइसलैंड, इटली, नॉर्वे, पोर्चुगाल। बाद में 1952 में यूनान, तुर्की शामिल हो गए। 3 साल बाद जर्मनी भी इसमें शामिल हो गया। 1982 में स्पेन नेटो का मेंबर बन गया और 1999 यानी 1999 में चेक रिपब्लिक, पोलैंड और हंगरी, जो पहले सोवियत यूनियन के इत्तेहादी थे, वो नेटो के इत्तेहाद में शामिल हो गए। और 2004 में लेटविया, बल्गारिया, एस्टोनिया, रोमानिया, स्लोवेकिया, स्लोवेनिया इसके मेंबर बने। 2009 में अल्बानिया और क्रोएशिया भी,
2008 میں یوکرین کو رکنیت دینے کا فیصلہ کیا گیا۔ یوکرین بالکل روس سے متصل ہے، لیکن روس کے سخت ترین رد عمل پر عمل درآمد نہیں کیا گیا۔ 1999 کے بعد جتنے ممالک نیٹو میں شامل کیے گئے وہ یا تو سابقہ سوویت یونین کا حصہ تھے یا پھر ان کا محل وقوع روس کے قریب تھا، وہ اس کے ہمسائے تھے۔ اس لیے روس تقریباً 20 سال تک امریکہ کو تنبیہ کرتا رہا کہ اس کی مغربی سرحد سے متصل یوکرین کو اس اتحاد میں شامل نہ کرنے کا واضح اعلان کیا جائے، لیکن نیٹو ممالک نے ایسا نہیں کیا۔ یوکرین اس اتحاد میں شامل ہونے کی بار بار درخواست کرتا رہا۔ بالآخر اس برس روس نے یوکرین پر فوج کشی کر دی کہ وہ نیٹو میں شامل نہ ہو سکے۔ نیٹو کے 30 رکن ممالک میں سے 3 ایٹمی ہتھیاروں سے لیس ہیں، ان کے پاس نیوکلیئر بامز ہیں۔ امریکہ، برطانیہ اور فرانس کے پاس روس کے ہمسائے میں واقع بالٹک اسٹیٹس ہیں، اسٹونیا، لیٹویا اور لیتھوینیا۔ وہ چاہتے ہیں کہ نیٹو افواج کی کم از کم ایک ڈویژن فوج ہر ملک میں تعینات ہو، اور جو اس وقت وہاں پر فوج تعینات ہے وہ سمجھتے ہیں کہ وہ کم ہے۔ وہ اپنے آپ کو سمجھتے ہیں کہ ہماری سلامتی کو روس سے خطرہ ہے۔ نیٹو کی جانب سے اپنے رکن ممالک سے کہا گیا ہے کہ وہ اپنے جی ڈی پی کا کم سے کم 2% ضرور دفاع کے لیے مختص کریں، یعنی فوج کے لیے، فوجی سامان کے لیے۔ امیر ممالک کا جو 2% جی ڈی پی ہے وہ خاصی بڑی رقم ہوتی ہے۔ امریکہ نے دفاع پر جی ڈی پی کا 3.5% خرچ کیا ہوا ہے، برطانیہ نے فوج پر 2.25%، جرمنی صرف 0.25%، 1.3%۔ اٹلی، کینیڈا، اسپین، ہالینڈ یہ سب 2% سے کم فوجی اخراجات کر رہے ہیں۔ امریکہ کی جانب سے ان یورپی ممالک پر دباؤ ہے کہ دفاعی بجٹ بڑھائیں، مطلب امریکہ سے مزید زیادہ سے زیادہ ہتھیار خریدیں۔ نیٹو کی توسیع عالمی سیاست کا اہم واقعہ ہے، یعنی فن لینڈ اور سویڈن کا اس میں شامل ہونے کا عمل شروع ہونا، ان کے شامل ہونے سے روس کو چاروں طرف سے محصور کر لیا جائے گا۔ نیٹو ممالک یعنی امریکہ اور یورپ روس پر سخت ترین معاشی پابندیاں پہلے ہی عائد کر چکے ہیں۔ اب روس کو چین کے ساتھ اپنا اتحاد مزید مستحکم کرنا پڑے گا تاکہ اس صورتحال کا مقابلہ کیا جا سکے۔ نیٹو میں جاپان اور جنوبی کوریا کی بطور مبصر شرکت چین کو بھی سخت پیغام ہے۔ امریکہ اور یورپ مل کر چین کے بحر الکاہل اور ساؤتھ چائنا سی میں تجارتی راستوں کو اپنے کنٹرول میں رکھنا چاہتے ہیں، کیونکہ دنیا کی جو 80% سے زیادہ تجارت ہے وہ تو سمندروں سے ہوتی ہے۔ جو سمندروں کو کنٹرول کرتا ہے وہی دنیا پہ حکومت کرتا ہے۔ تو بحر الکاہل میں امریکہ چاہتا ہے کہ اس کی برتری قائم رہے، اور اس کے لیے وہ نیٹو کے اتحاد میں جاپان اور جنوبی کوریا، آسٹریلیا اور نیوزی لینڈ کو بھی ایک غیر رسمی طریقے سے شامل کر رہا ہے، ابھی تو مبصر کے طور پہ، لیکن ان سے تعاون تو بڑھا رہا ہے۔ آسٹریلیا کے ساتھ تو اس نے ایک اتحاد بھی بنا لیا ہے فوجی آکس کے نام سے۔ تو چین کو نیٹو کی توسیع اور جارحانہ عزائم سے بچنے کے لیے نئی فوجی حکمت عملی بنانا ہوگی۔ امریکہ دنیا کو ایک نئی سرد جنگ میں دھکیل چکا ہے۔ دنیا 2 بلاکس میں تقسیم ہو رہی ہے، ایک طرف امریکہ اور اس کے اتحادی ہیں، یورپی ممالک، جاپان وغیرہ، دوسری طرف چین، روس اور ان کے اتحادی ہیں۔ امریکہ اور یورپ کی جنگی ہتھیاروں کی صنعت کے لیے نیٹو کی توسیع کا دن ایک مبارک دن ہے۔ دنیا میں کشیدگی رہے اور ان امریکی اور یورپی کمپنیوں کے کھربوں ڈالرز کے ہتھیار فروخت ہوتے رہیں، اسی میں عالمی سرمایہ داری نظام کا فائدہ ہے۔ تو دوستو، یہ تھی میری آج کی رپورٹ۔ اب آپ میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ شکریہ۔